तेरी यादें रहे मेरे पास यही काफ़ी है। जब इश्क सच्चा हो तो फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे बदन कहीं पर हो, दिल हमेशा महबूब के पास ही होता है। मौला हम सबको अपनी ज़ियारत नसीब फरमा। من اینجام زیارت نامه میخونم حسین جانم حسین جانم بذار سایت همیشه رو سرم باشه، قرار ما شب جمعه حرم باشه. حسین جانم حسین جانم